पैगंबर अलैहिस्सलाम के बाद दीन में तब्दीली, ये बहुत ही हिसास मौजू है, सेंसिटिव टॉपिक है कि बाद नबी दीन की तब्दीली। अब ये फैसला आपको करना है कि ये तब्दीली कौन लाया, कौन कर सकता है, क्यों ये तब्दीली आई। ये मेरे सामने किताब है मुअत्ता इमाम मालिक। इससे कबिल के मैं हवाला दिखाऊं, मुझे खलीफा नजीर हुसैन मरहूम लाहौरी, उनका एक शेर याद आ गया। उन्होंने लिखा कि इकरार करके खुम पे जुबानें बदल गईं, बदली अजानें और नमाजें बदल गईं, दीनदार दीन फरोश बने बैठे हैं नजीर, इस्लाम तो वही है, दुकानें बदल गईं। मुअत्ता इमाम मालिक ये अहले सुन्नत के 4 इमामों में से एक इमाम है। 189 में फौत हुए हैं, 179 हिजरी, उसमें फौत हुए हैं इमाम। क्या लिखा है अपनी किताब के सफा नंबर 65 पे 65, इस्लामी अकादमी से छपी है। ये लिखते हैं कि मालिक बिन अबी आमिर असबही, ये कौन है? जो दादा हैं इमाम मालिक के, जो इमाम हैं इमाम मालिक, उनके ये दादा हैं, मालिक बिन अबी आमिर असबही। वो कहते हैं इमाम मालिक के दादा, क्या लिखते हैं, वो क्या फरमाते हैं कि मैं नहीं देखता किसी चीज को, मैं नहीं देखता किसी चीज को कि बाकी हो उस तौर पर जिस पर पाया मैंने सहाबा को मगर अजान को। यानी दीन में तब्दीली आ चुकी है, एक चीज बची है। इमाम मालिक के दादा फरमाते हैं सारी चीजें तब्दील, चेंज, बाकी कौन सी चीज बची? ये फरमाते हैं बुजुर्ग, अजान। इत्तेफाक देखें, अजीब, उसी सेम पेज पे वो कहते हैं कि अजान बच गई, दादा कहते हैं। अब पोते क्या फरमाते हैं इमाम मालिक, वो सुने, वो तो दादा की कहानी थी कि हर चीज चली गई सिवाय अजान के। दादा का कौल था वो, इमाम मालिक के दादा। अब खुद इमाम मालिक क्या फरमाते हैं, सुने। लिखते हैं कि इमाम मालिक ने कहा, अन्नहु बलगहु अन्नल मुअज्जिन जा उमर इब्न अल खत्ताब, मुअज्जिन अजान देने वाला आया हजरत उमर के पास। क्यों आया? युज़िनुहु लिस्सलाते सुबह, सुबह की नमाज की इत्तला देने। फवजदहु नाइमन, मुअज्जिन अजान देने वाले ने हजरत उमर को सोया हुआ पाया। फकाल, फिर उस मुअज्जिन ने कहा सोए हुए हजरत उमर के ऊपर, क्या कहा? अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है। अच्छा, तो हजरत उमर ने क्या जवाब दिया, वो सुने। फअमरहु उमर, उमर ने अमर दिया, हुक्म दिया, ऑर्डर दिया। किसको? मुअज्जिन को। क्या ऑर्डर दिया, किस बात का हुक्म दिया? अन यजअलहा फी निदाइस सुबह, इस जुमले को अस्सलातु खैरुम मिनन नौम को अजान में डाल दे। ये छपी है मकतबा तामीर इंसानियत, जिल्द अव्वल है। इमाम अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी, 196 की पैदाश है, 256 में फौत है। वो क्या लिखते हैं, कहते हैं कि अनस से मुराद लेते हैं रवायत। अनस बिन मालिक साहबी रसूल, उनसे है कि ज़ुहरी रवायत करते हैं कि मैं दिमश्क में अनस बिन मालिक के पास आया। साहबी अनस शाम में, दिमश्क में, यह बात दिमश्क की हो रही है। अब दिमश्क किसके हाथ में थी, किसकी हुक्मरानी थी, क्या था, आपके इल्म में है। कि जब मैं दिमश्क में आया अनस बिन मालिक के पास, वो रो रहे थे, साहबी रसूल अनस रो रहे थे। मैंने कहा खैर, यानी क्यों रो रहे हो?
آپ کیوں رہے؟ تو فرمایا جو باتیں میں نے رسول خدا کے زمانے میں دیکھی ہیں، اعمال، عبادات، بندگیاں، صحابی فرماتے جو میں نے دیکھی ہیں، اب ان میں سے کوئی بات نہیں پاتا، چینج، تبدیل، کوئی بات نہیں پاتا، صرف ایک نماز بچی ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو وہ بھی ضائع ہو چکی ہے۔ یہ بخاری شریف ہے۔ ٹھیک، آئیے جناب، اب تبدیلی کیسے آئی وہ دیکھیں، کس نے لائی، کون لایا تبدیلی؟ اب سنیں، مروان، بخاری شریف، عید کی نماز، حضرت ابی سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں عید کی نماز میں تھا تو مروان ممبر پہ چڑھ رہے تھے نماز سے پہلے، عید کی نماز سے پہلے ممبر پہ، کیوں؟ خطبہ دینے۔ تو ابو سعید کہتے پکڑا میں نے اس کو کپڑے سے، کیوں کہ یہ رسول کا طریقہ تو نہیں ہے، پہلے نماز پڑھا عید کی پھر خطبہ دے، لیکن مروان کیا کر رہا تھا؟ پہلے خطبہ پھر نماز۔ اب اس کی تشریحات بخاری کے شارحین نے لکھی ہیں کہ مروان یہ کام کیوں کرتا تھا کہ پہلے خطبہ پھر نماز، کیونکہ نماز اگر پڑھا دے تو لوگ بیٹھتے نہیں۔ کیوں نہیں بیٹھتے تھے لوگ؟ اس لیے کہ یہ علی کو برا کہتا تھا، لوگ نہیں سنتے تھے، چلے جاتے تھے نماز پڑھ کے۔ اس نے ایک راہ نکالی، طریقہ، وہ کیا کہ پہلے میں خطبہ دوں پھر نماز پڑھاؤں۔ تو یہ جو چڑھا تو ابو سعید خدری نے ان کو پکڑا۔ تبدیلیاں دیکھیں دین میں کہ کون لایا، ان کا گروپ کیا تھا، ان کی لابی کیا تھی، مروان کس کا گورنر تھا۔ یہ سوچنے کی باتیں ہیں نا۔ تو عرض کرنا میرا کام ہے، فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے کہ ہوا کیا۔ یہ دوسری بات، تبدیلیاں، یہ میں ابھی تک تبدیلیاں بتاتا آ رہا ہوں۔ اب دیکھیں دفاع کس نے کیا، یہ ہے بخاری شریف، وہی بخاری، ٹھیک۔ اس میں کہ ان مطرف ابن عبداللہ قال صلیت خلف علی بن ابی طالب انا و عمران بن حسین۔ مطرف کہتا ہے تابعی کہ میں اور صحابی رسول عمران بن حسین، نابینا صحابی، اس وقت وہ نابینا ہو چکا تھا، ہم نے علی کے پیچھے نماز پڑھی۔ علی کیا کر رہا تھا نماز میں؟ اذا سجد کبر، سجدہ کرے تو تکبیر اللہ اکبر، اذا رفع راسہ، سر اٹھائے کبر اللہ اکبر، اذا نہض من الرکعتین کبر، تکبیر رکعتوں کے درمیان۔ فلما قضى الصلاۃ، جب نماز پوری ہوئی، جب نماز علی پڑھا چکے پوری ہوئی تو کیا ہوا؟ اخذ بیدی عمران بن حسین، مطرف کہتا ہے اس نابی نے، صحابی نے، عمران نے میرا بازو ہاتھ پکڑا، قابو کیا۔ کیا کہا وہ سنیں، بخاری شریف۔ تبدیلی، کس نے دین کو تبدیلی سے بچایا؟ تبدیلی لانے والا کون اور تبدیلی سے دین کو بچانے والا کون؟ اخذ بیدی عمران بن حسین، مطرف کہتا ہے کہ میرا ہاتھ عمران نے، نابینا صحابی نے پکڑا، اور کیا کہا؟ اس نے کہا قد ذکرنی ھذا صلاۃ محمد، اس شخص نے مجھے رسول والی، محمد والی نماز یاد دلا دی۔ کس کے لیے کہا؟ مولا علی کے لیے۔ کس نے کہا؟ صحابی نے۔ نام کیا تھا؟ عمران بن حسین۔ وہ کہتا کہ مجھے رسول والی نماز جو میں نے محمد عربی کے پیچھے نمازیں پڑھی تھیں، آج مجھے وہ نماز ملی ہے۔ تو بھائی نبی کی وفات کے بعد سے لے کر میں ایک ایک ٹاپک پہ اپنی قسطوں میں، نشستوں میں تفصیلاً گفتگو کروں گا، اگر وقت ہے تو ضرور سننا۔ یہ صحابی رسول کہتا ہے کہ علی نے رسول والی نماز، تو وفات نبی کے بعد علی تک، یہ علی کا دور خلافت ہے جس کی بات کر رہا ہے، یہ بٹوین کا جو مڈل پیریڈ ہے، اس میں کسی نے رسول والی نماز کسی کو کیوں یاد نہیں دلائی؟ صحابی رسول گواہی دے رہا ہے کہ میں نے یہ نماز آج رسول والی پڑھی ہے۔ تو رسول والی نماز ملے گی تو علی سے،
आले मोहम्मद से, अहल बेत रसूल से। ये है जनाब दीन को बचाने वाले। आइए, ये मुस्नद अबू दाऊद तियालिसी 204 में फौत हुए हैं। ये इमाम बुखारी से भी पुराने हैं। इमाम मालिक के बाद, इमाम बुखारी से पहले। इमाम बुखारी 256 में मरे हैं, ये 189 में मरे हैं, 179। ये 204, 204 इमाम अबू दाऊद तियालिसी। इदारतुल कुरान वल उलूम, उलूमुल इस्लामिया, कराची से छपी है। इसकी जिल्द है पहली, मशहूर है हदीस की किताब मुस्नद अबू दाऊद तियालिसी। उसमें है कि रहबा में एक मकाम है, प्लेस है, जगह है रहबा, वहां अली मौजूद थे। असर का वक्त आ गया, उनके पास एक पानी का कूजा था, बर्तन था, पानी का कूजा था, वो लाया गया। उससे चुल्लू भरकर पानी डालना शुरू किया अली ने। ये मौला अली वुजू कर रहे हैं, तो सुने मुस्नद अबी दाऊद तियालिसी में अली का वुजू। कूजा पानी उससे लिया, डालना शुरू किया, मुंह और दोनों हाथ धोए। फागसिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफिक, कुरान पाक। अली ने कुरान वाला वुजू, रसूल वाला वुजू। मुंह धोया, बाजू धोए, अच्छा हाथ धोए, और सर और पांव पर मसह किया। सर और पांव पर मसह किया, पांव पर मसह किया, धोए नहीं पांव, पांव पर मसह किया। इमाम अबू दाऊद तियालिसी 204 में मरने वाला मुहद्दिस अली का वुजू लिख रहा है। अभी बात तो आगे आएगी ना, अगला जुमला सुने, दी एंड, खत्म। वो जुमला सुने, अली ने ये वुजू करके क्या क्या फरमाया कि मैंने ये वो काम किया है जो रसूल को मैंने करते देखा। वो जो बाकी पानी बचा वो पी गए, वुजू किया। अब वुजू करके पांव पे मसह करके पानी बकाया जो बचा वो पी के फरमाया मैंने वो। अली समझ गए कि कुछ लोगों को ये बात अजीब लगी है। मौला ने फरमाया, अली को कहना पड़ा कि घबराओ नहीं, मतलब घबराओ नहीं, मैंने वो काम किया है जो मैंने रसूल को करते देखा। तो मेरे भाई ये बात तो क्लियर हो गई ना कि रसूल का वुजू का तरीका क्या था। मुस्नद अबू दाऊद तियालिसी। आइए जनाब, ये रही अजान। एक एक चीज पे वजाहत है, बहुत इंशाल्लाह मैं करूंगा। अजान पे, मसह पे, वुजू पे, हाथ खोल के नमाज पढ़ने पे। जैसे इमाम अल्लामा वहीदुज़्ज़मान हैदराबाद दक्खन वाले ने लिखा है कि अहल बैत रसूल हाथ नमाज में, टाइटल है तसीहुल कारी, नमाज में हाथ बांधना वाजिब नहीं। टाइटल सुने, इमाम वहीदुज़्ज़मान, नमाज में हाथ बांधना वाजिब नहीं। क्यों? दलील सुने, प्रूव कैसे कर रहा है अहले हदीस का आलिम कि नमाज में हाथ बांधना वाजिब नहीं। क्यों? वाई? क्यों? इसलिए कि नमाज में हाथ बांधना अगर वाजिब होते तो अहल बैत रसूल हाथ खोलकर नमाज पढ़ते थे। क्योंकि अहल बैत रसूल हाथ खोलकर नमाज पढ़ते थे। अगर नमाज में हाथ बांधना वाजिब होता तो अहल बैत रसूल कभी वाजिब को तर्क न करते।